आपकी किताब पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, इसमें मारूफ कानूनदान एस.एम. ज़फ़र कुदरतुल्लाह शहाब के हवाले से लिखते हैं कि जनाब कुदरतुल्लाह शहाब ने अपने तल अबीब के खुफिया दौरे की रुदात बयान करते हुए एक यहूदी प्रोफेसर की एक बात मुझे बताई जो गुज़िश्ता सालों में मुझे अक्सर याद आती है। हुआ यूँ कि कुदरतुल्लाह शहाब एक ईसाई ईरानी की हैसियत में तल अबीब के शहर में एक यहूदी प्रोफेसर के मेहमान रहे और उसके घर में उन्होंने मुमताज़ शख्सियात की तस्वीर में एक तस्वीर मोहम्मद अली जिन्ना की भी देखी। तजाहुल आरफाना दिखाते हुए कुदरतुल्लाह शहाब ने पूछा, ये साहब कौन है? जवाबन उस प्रोफेसर ने कहा, ये मोहम्मद अली जिन्ना बानी पाकिस्तान है और मैंने इनकी तस्वीर इसलिए लगा रखी है कि इस शख्स ने इस्लाम के नाम से एक मुल्क हासिल किया। अब अगर इस मुल्क में इस्लाम नाकाम हो जाए तो फिर और कहीं कामयाब ना होगा। सो ये एस.एम. ज़फ़र साहब ने ये लिखा और वो आप शहाबनामा पढ़ें तो उसकी डिटेल भी उनके सारी उसमें मौजूद है। डॉक्टर महमूना मुर्तज़ा, कुछ तो कहिए कि लोग कहते हैं आज गालिब गज़ल सराना हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपने जो ये पढ़ दिया ना, उससे एकदम दिल को कुछ होने लगा। सच तो ये है कि अल्लाह करे कि ये जिस मकसद के लिए बना है ला इलाहा इल्लल्लाह, इसको ना कोई पाकिस्तानी कभी ना भूले। अच्छा जी। और अल्लाह ताला के नाम पे चूँकि ये बना है तो अल्लाह ताला इसकी अब तक खुद हिफाजत फरमा रहा है और आइंदा भी मुझे ये लगता है कि वो खुद ही इसकी हिफाजत करता रहेगा। इस पूरी दुनिया में एक मदीना मुनव्वरा और एक पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना है। अभी तक इस हमारे दीन के उस पर सिर्फ ये 2 रियासतें हैं जो बनी हैं। मदीना मुनव्वरा में तो चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद तशरीफ़ फरमा थे और उसके कवानीन सब, और सहाबा कराम ने उसके बाद उसको अला मनहज नबुव्वह चलाया। यहाँ पर उनके नाम लेवा हैं जो ख़ुद को आशिक़ रसूल कहने का दावा भी करते हैं और मुझे यकीन है कि वो जज्बा तो बहुत है, उसमें उस जज्बे के लिए किसी डिग्री की ज़रूरत नहीं। ठीक। और जब ये मुल्क बना था नूर भाई, तब भी कुर्बानी देने वालों के पास बड़ी बड़ी डिग्रियां नहीं थी जी। एक जज्बा ही था और वो ये नज़रिया था कि हम वहाँ रहकर इस कलेमा पर आज़ादी से अमल पैरा नहीं हो सक रहे जी। और जब आज़ादी ले ही रहे हैं, अंग्रेज़ों से ले रहे हैं, तो फिर अपने दीन का एक नाम पर एक मुल्क बना लें जिसमें हम अपने दीन के मुताबिक खुद को, रियासत को उसके मुताबिक निफाज फरमाएं। लेकिन मसला ये हुआ कि मुल्क तो बन गया, दीन का निफाज नहीं हो पाया। जिस मकसद के लिए बना था, यानी अल्लाह ताला ने तो तमाम तर नेमतें अता की और सबसे बड़ी नेमत के लैलतुल कद्र की रात भी अता कर दिया, सही अपने नाम पर भी अता किया, सबकी कुर्बानियां भी कबूल फरमाई, सबकी दुआएं भी कबूल की। अब जो उसके बाद हो रहा है या जो आज तक चला आ रहा है, कभी आपको महसूस हुआ कि वो जो मकसद था वो पूरा नहीं हो पा रहा? अभी तक उसका अशरे अशीर भी नहीं पूरा हो पा रहा। यानी सिवाय इसके, जो मैं हिंदुस्तान भी बहुत जाती आती रही, सिवाय इसके कि हमें बोलने की आज़ादी है, और तो कोई भी फ़र्क नहीं महसूस हो रहा। अच्छा, ये तो आप बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट, आप मतलब आपका दिल दुखा हुआ है। आई कैन सी इन योर आईज, वो तो एक बात नजर आ रही है। तो हमारे पास इस्लामी नजरियाती काउंसिल के मेंबर डॉक्टर उमैर महमूद सिद्दीकी बैठे हैं जिनकी तस्नीफ भी है पाकिस्तान का मतलब क्या। मुख्तसरन आप बता सकेंगे कि व्हाट वेंट रॉन्ग? जैसे अल्लामा असद का कलम जिक्र साहरी में कर रहे थे कि कायदे आज़म ने उनको, बल्कि उसी से बता दें कि क्या व्हाट ही हैड इन माइंड, फादर ऑफ द नेशन के जहन में क्या था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में अल्लाह ताला ने हमें आज़ादी की नेमत अता फ़रमाई है और 25 लाख से ज़ायद अफराद ने अपनी जानों का नजराना पेश किया है। और पाकिस्तान की बुनियाद 2 कौमी नज़रिया है। कायदे आज़म के वर्ड्स में अगर मैं कहूँ तो कायदे आज़म ने ख़ुद कहा कि इफ़ वी टेक आवर गाइडेंस एंड इंस्पिरेशन फ्राम द होली कुरान, द फाइनल विक्ट्री आई वंस अगेन से विल बी आवर्स। यानी कुरान मजीद वो इल्हामी और दीनी किताब है जिससे कायदे आज़म इंस्पिरेशन लेने की बात कर रहे हैं। और फिर कायदे आज़म के अपने अल्फाज में, अगर आज भी आप स्टेट बैंक की वेबसाइट खोलें
تو وہاں قائد اعظم کی آپ کو تقریر کا وہ حصہ ضرور نظر آئے گا، اسٹیٹ بینک کی افتتاحی تقریر کی، جہاں پر وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو ویسٹرن اکنامک سسٹم ہے اس میں دنیا کے انسانوں کا استحصال کیا گیا ہے، یہ پاکستان کے لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایک ایسا اکنامک سسٹم ڈیولپ کر کے دکھائیں، اور قائد اعظم کے لفظ ہیں کہ یہ ڈیسٹینی آف پاکستان ہے کہ ہم ایک ایسا نظام معیشت دنیا کے سامنے پیش کریں کہ جس کے پیش نظر دنیا ہمارے نظام حیات کو فالو کرے۔ پھر قائد اعظم کے لفظوں میں وہ خود کہتے ہیں کہ یہ ایک 5th لارجسٹ اسلامک اسٹیٹ ان دا ورلڈ ہوگا، اور جب پاکستان آزاد ہوتا ہے تو قائد اعظم کہتے ہیں کہ پاکستان not only means freedom and independence but Islamic ideology which has to be preserved۔ وہ فرماتے ہیں کہ پاکستان کا مطلب محض آزادی کا نعرہ لگا دینا یا فریڈم کا وہ تصور نہیں ہے جو ویسٹ کے پاس ہے۔ پاکستان دراصل ایک اسلامی نظریے کی بنیاد پر آزاد ہوا ہے، اور ہمیں یہ ملک اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا، تو ہمیں اس کی حفاظت کرنی ہے۔ اب علامہ اسد کی آپ نے بات کی، جی علامہ اسد اسلامی نظریاتی کاؤنسل میں بھی آپ دیکھیں تو پورا جو لائبریری کا ہمارا سیکشن ہے وہ اسد کے نام پر ہے، کیونکہ اچھا جی، اچھا یہ this is not known to people، ضرور بتائیے۔ جی بالکل، اور علامہ اسد کیونکہ سابق لیوپولڈ ویس ایک یہودی اسکالر تھے، ان کی آپ کتاب پڑھ کر دیکھیں روڈ ٹو مکہ، اسلام ایٹ کراس روڈ، تو کس طرح سے وہ شخص یعنی مختلف ممالک کا دورہ کرتے کرتے بالآخر علامہ اقبال کی خدمت میں آ گئے، اللہ اکبر، اسلام قبول کیا، اقبال کی خدمت میں آئے، بخاری شریف کا انگریزی میں ترجمہ کیا، قرآن پاک کا انگریزی میں ترجمہ، علامہ اسد نے، جی علامہ اسد نے کیا۔ اور علامہ اقبال کی ان کو یہ نصیحت تھی کہ آپ اس خطے میں رہیں، یہاں پر اگر کوئی ریاست بنتی ہے تو آپ نے یہاں خدمت سر انجام دینی ہے، کیونکہ وہ مشرق اور مغرب کے مجموع البحرین تھے، اور یہ ہسٹری ہے جو ہماری نوجوانوں سے، ہماری نئی نسلوں سے اس کو پوشیدہ رکھا گیا، بالکل ہی پوشیدہ رکھا گیا، بالکل پوشیدہ رکھا۔ یہ کانشیس ایفرٹ ہے آپ کو لگتا؟ میرا خیال تو بالکل ایسا ہی، کیونکہ جب آپ کا تعلق تاریخ سے کٹ جاتا ہے تو نہ آپ حال کو سنوار سکتے ہیں، نہ مستقبل آپ کے ہاتھ میں رہتا ہے۔ یہ بات بھی آپ، تو علامہ اقبال کے کہنے پر وہ یہاں رہے، اور قائد اعظم نے ان کو یہاں پر نیشنلٹی دی اور ڈپارٹمنٹ آف اسلامک ریکنسٹرکشن کا افتتاح کیا، ڈپارٹمنٹ آف اسلامک ریکنسٹرکشن، جو ایگزیکٹلی علامہ اقبال کے خطبات سے انسپریشن لیا گیا، ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ ان اسلام، کہ کس طرح سے ماڈرن ڈے کے اندر آپ قرآن و سنت کا، خلافت راشدہ کا نظام پاکستان میں آپ اس طور پر نافذ کر سکیں کہ جدید دور کی ایک جدید اسلامی فلاحی ریاست قائم ہو سکے۔ لیکن ہوا کیا کہ اس زمانے میں دا لا آف آورز کے نام سے پرنسپلز آف اسلامک اسٹیٹ اور قائد اعظم کے دیے گئے اصولوں کے مطابق اسد نے باضابطہ طور پر ہمارے آئین کے کیا بنیادی خد و خال ہوں گے وہ انہوں نے تحریر کیے، لیکن بعد میں ان کو یہاں سے پھر عالم اقوام متحدہ میں مندوب بنا کر بھیجا گیا، ان کا انتقال بھی وہیں ہوا، پاکستان میں ان کی قبر بھی نہیں ہے۔ لیکن میں یہاں پر توجہ دلانا چاہوں گا کہ علامہ اسد کی ان ایفرٹس کی وجہ سے قرارداد پاکستان کی آج ہم بات کر رہے ہیں، آپ اندازہ کیجئے کہ قرارداد پاکستان کے ساتھ قرارداد مقاصد کو متعین کیا، اور ہماری قرارداد مقاصد میں یہ لکھا ہوا ہے کہ سوورینٹی اوور دا انٹائر یونیورس belongs to Almighty اللہ alone۔ صرف پاکستان کا مطلب لا الہ الا اللہ نہیں ہے، تمام عالمین کا مطلب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔